अजीजान मन, आज 25 मार्च 2026 है। आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचा। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज के साथ आपको खुशामदीद कहता हूं। ईरान में आसिम मुनीर को, बल्कि पाकिस्तान में आसिम मुनीर को ईरान का दामाद बोला जाता था के ऊपर यहाँ पे जोर है, क्योंकि आसिम मुनीर ने शादी की थी जब ये कप्तान था। एक इंतहाई जो है वो बाअसर शिया घराने के अंदर इसने शादी की थी। खुद ये अहले सुन्नत हैं और अपने आप को ये सैयद बताते हैं। इसकी भी तफसीलात कुछ अरसे में सामने आने वाली हैं, उसके ऊपर तहकीकात जारी हैं। लेकिन शादी इन्होंने की थी क्योंकि खुद ये एक सिपाही थे, एयरफोर्स में एयरमैन थे, और वहां पे ये रैंकर के तौर के ऊपर भर्ती हो गए थे, अफसर बन गए थे तो ओटीएस से। तो इनको सोशल क्लाइंबिंग लेडर के तौर के ऊपर इन्होंने अपने ससुराल का इस्तेमाल किया, और अब ये कर चुके हैं तो इनके कोई और किस्से सामने आ रहे हैं। लेकिन इनका नाम द डिसीवर पड़ गया, धोखा देने वाला पड़ गया, फौज के अंदर, मेजरी के जमाने में, स्टाफ कॉलेज के जमाने में। तो इसलिए उनकी बात के ऊपर एतबार तो अब ससुराल भी नहीं करता, अगर ईरान को उनका ससुराल कहा जाए, क्योंकि उनके ससुराल के जो हकीकी ससुराल है, उनके बड़े करीबी ताल्लुकात जो हैं वो ईरान में आयतुल्लाह फैमिली के साथ, खमनाई फैमिली के साथ थे। तो वो गलत तो नहीं होगा। लेकिन अब क्योंकि इस वक्त जो हालात हैं उसमें आसिम मुनीर ने जो शिया उलमा के साथ जिस तरह की जुबान इस्तेमाल की, और जो पाकिस्तान के अंदर जो तबकात हैं, पीटीआई के अंदर भी लोग हैं जो इस वक्त स्टॉकहोम सिंड्रोम का शिकार हैं, उनको लगता है हर चीज के अंदर, क्योंकि उनको अस्करांडू ब्रिगेड बताता है कि नहीं मेरी जान, आसिम मुनीर तो बहुत बड़ी कहानी डाल रहा है, एक डबल गेम कर रहा है, क्योंकि है तो डिसीवर ना, बात समझो ना, वो टोटल बकवास है। आसिम मुनीर जो है वो उस्तादों से उस्तादी नहीं कर सकता, उसका ब्लफ कॉल किया जा चुका है कई दफा। इस वक्त वो नौकरी सिर्फ और सिर्फ ट्रंप सरकार की कर रहा है, और ट्रंप सरकार में जितनी करप्शन इस वक्त है वो अब खुल के सामने आ रही है। उन्होंने ऐलान किया ट्रंप सरकार ने कि हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं। यहाँ पे यूके के जीबी न्यूज ने, जिसके ऊपर यूके की पार्लियामेंट में एड डेवी ने, लिब डेम के जो चीफ हैं, उन्होंने कहा, हेड हैं, उन्होंने कहा कि जनाब जीबी न्यूज तो जो है वो राइट विंग का, यहाँ पे जो रिफॉर्म पार्टी है नाइजल फराज की, और ट्रंप जो वहां पे बैठा हुआ है उसका माउथ पीस के तौर के ऊपर काम कर रहा है। ये यूके पार्लियामेंट में कहा ऑफकॉम को यहाँ पे कुछ करना चाहिए, तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कियर स्टारमर ने कहा कि ऑफकॉम ये काम कर रही है, उनको करने देना चाहिए। लेकिन इस तरह की खबरें मगरबी मीडिया से रिलीज की गई कि जेडी वैंस को भेजा जा रहा है पाकिस्तान, और वो जाके बातचीत करना चाहते हैं। यार बल्ले बल्ले प्रोग्राम, अस्करांडू ब्रिगेड आजकल जो उन्होंने नए भर्ती किए हुए हैं लोग, वो ऐसे उल्टी छलांगी उन्होंने मारनी शुरू की, और अब तो थोड़ा बहुत उनकी ऑपरेशंस में सोफिस्टिकेशन भी आना शुरू हो गई है। अंग्रेजी चैनल्स भी उन्होंने शुरू कर दी हैं, मुशर्रफ जैदी साहब को भी हायर कर लिया है, और उसके अलावा नवीद कमर साहब भी बड़ी कोशिशें कर रहे हैं यहाँ पे। तो वो, लेकिन बहरहाल उसके बावजूद जो है एक नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान स्ट्रैटेजिक गेम नेक्स्ट लेवल की कर रहा है। न सिर्फ ये, बल्कि पाकिस्तानी इंटेलिजेंस कम्युनिटी ने, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ने, जो इलाके में गल्फ की इंटेलिजेंस है, उनको भी ये खबरें पास की। आपको अल जजीरा में भी ऐसी खबरें छपती नजर आई। इंडियन मीडिया को भी ये खबर पास करने के लिए इंडियन इंटेलिजेंस को भी ये खबरें पास की गई, ताकि ये खबर चलाई जाए कि ईरान का डेलीगेशन पाकिस्तान में बैठा हुआ है। और बस ये अभी जैरेड कुशनर भी आ रहा है, स्टीव विटकॉफ भी आ रहा है, वो खबर भी जो है वो फुर करके उड़ गई। और जेडी वैंस बस अभी आ रहा है, वो खबर भी फुर करके उड़ गई, क्योंकि ईरान ने ब्लफ कॉल कर लिया। ईरान ये ब्लफ समझ रहा है, ईरान को पता है कि दामाद धोखा देगा ही देगा। बात की जा रही है कि पाकिस्तान या मिस्र जो है वो इसमें बात कर सकता है, तुर्की को दरमियान में डाल सकते हैं, लेकिन ईरान ने कहा कि भाई हमने बात करनी नहीं है। और सदर ट्रंप ने सिर्फ एक ट्रुथ सोशल की पोस्ट, और यार भिखारी दुनिया भर का शहबाज शरीफ, उसको जो है उसकी ट्वीट, इतनी डेस्परेशन है सदर ट्रंप की सरकार के अंदर, जो कि दुनिया बात करती है कि करप्शन बेतहाशा है वहां पे। इस वक्त फाइनेंशियल टाइम्स ने इंक्वायरी कॉल की है कि 5 दिन इन्होंने कहा हम सीज फायर करेंगे, और उससे पहले बेट लगाएगी, जुआ लगाया गया, सट्टा लगाया गया, स्टॉक एक्सचेंज सट्टा ये ना टोटल, और उसमें बेतहाशा जो है वो कई $100 मिलियन कमाए गए हैं कि जनाब अब पीस होने वाला है, ऑयल प्राइसेस नीचे आएंगी, जो कि आई, क्योंकि अमेरिका का सदर ताकतवर तरीन शख्स है। जब वो कोई चीज बात कहता है तो उसका असर मार्केट्स के ऊपर आता है। मार्केट तो टोटल सट्टा है, और परसेप्शन के ऊपर और खबरों
खबरों के ऊपर चलता है और खबरें छापी गई कि जनाब हमारे जो है वो सुलह होने लगी है, हम 1 महीने का सीज फायर करेंगे, 5 दिन का सीज फायर करेंगे। इस्लामाबाद चढ़ चढ़ के आए, इसहाक डॉलर फोन करे, ईरान को फोन तो कर सकता है, फोन पे तो ईरानी बात करेंगे जब वजीर खारजा यहां से बात करेगा चपरासी सरकार का। ये चपरासी सरकार जब वहां पे फोन करती है, उन्होंने कहा कि जी हम यहां पे इस्लामाबाद में हाजिर हैं, इस्लामाबाद रेडी है जनाब, इस्लामाबाद जो है वो मुज़ाकरात कराने के लिए तैयार है। और आज ऐसी मुंह पे चपेड़ पड़ी है इस्लामाबाद के, जहां पे पेट्रोल पंप के ऊपर इतनी लंबी लाइनें हैं कि आपकी सोच है, अगर आप पाकिस्तान में मौजूद हैं तो आपको पता है, और इतनी शदीद किल्लत है। और कल तक चाइना, इंडिया और पाकिस्तान के ऑयल टैंकर्स आ रहे थे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज से, जहां पे एक टोल सिस्टम लगाया गया है, $2 मिलियन के बराबर या चाइनीज युआन या कैश या क्रिप्टो करेंसी आपको पे करनी पड़ती है, तो वहां से टैंकर गुजर सकता है। और ये पाकिस्तानियों ने समझा था कि हमें चूंगे के अंदर ही हम गुजर जाएंगे, क्योंकि हमारा तो जो फेवरेट फील्ड मार्शल है वो दमाद है, सानू तो कोई मसला ही कोई नहीं। आज पाकिस्तान की शिप जो है वो आ रही थी, ये शिप है सेलन, इसको वापस मोड़ दिया गया है। ये शारजा से तेल लेके कराची आ रही थी और इसको वापस मोड़ा गया है अजीजान मन। ये आप में रिपोर्ट्स इस वक्त आपके सामने स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही हैं, सोर्स भी हम आपको दिखा देते हैं, आप देख लीजिए। और ये शिप वापस मोड़ी गई है, ये ट्रांसलेशन आपको दिखाते हैं कि the container ship Ceylan was turned back by Iranian Republican Guard Corps Navy due to failure to comply with legal protocols and lack of permission to pass through Strait of Hormuz. The passage of any vessel through this waterway requires full coordination with Iran's maritime authority, and this achievement would not have been possible without backing of नोबल पीपल ऑफ ईरान। ये कह के उनको जो है मुंह के ऊपर दमाद को चपेड़ मारी है कि अपनी औकात के अंदर रह, तेरी औकात हमने देख ली है, तूने हमारी धी का इस्तेमाल करके अब तू अशकी मशूकी जो कर रहा है इस वक्त पटवारियों की मां के साथ, वो तो चलो एक अलग मौजू है, लेकिन उसके ऊपर मैं नहीं आता। लेकिन यहां पे जो कंफर्म बातचीत है उसमें ईरान ने ये ब्लफ कॉल किया है पाकिस्तान का, और ब्लफ कॉल करने के बाद उन्होंने अपनी डिमांड स्ट्रेट अवे दी है कि अगर आपको हमसे बातचीत करनी है, सुलह करनी है, तो हमारा जितना भी इस जंग में नुकसान किया गया है वो पूरा किया जाए, पैसे हमें वापस किए जाएं, उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज का कंट्रोल हमें फॉर्मली हैंड ओवर किया जाए, जो इस वक्त खुली हुई अजीजान मन। प्रेस टीवी ने इसके ऊपर बाकायदा तौर के ऊपर वीडियो जारी की है, मैं आपको दिखा देता हूं। अभी ये देख लीजिए आप, ये प्रेस टीवी जो ईरान का ऑफिशियल चैनल है, उन्होंने ये वीडियो रिलीज की है, उन्होंने कहा है, और साथ जो खबरें रिलीज की हैं वो मैं आपको दिखा देता हूं। ये आप देख लीजिए, आपको आइडिया हो जाएगा कि ये क्या मामलात हैं। पहले तो ये वीडियो जो है ये प्रेस टीवी ने जारी की है, इस पे मैं वजाहत कर दूं कि इसके ऊपर एतराज ये किया जा रहा है कि नहीं, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज नहीं है, ये सिंगापुर की स्ट्रेट है, ये इल्जाम लगाया जा रहा है। लेकिन बहरहाल इस वीडियो के साथ ये कंफर्म इस वक्त बातचीत जो सामने आई है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज अभी भी खुली हुई है और 28 फरवरी से खुली हुई है। ईरानियन रिपब्लिकन गार्ड कोर नेवी ने इसको बंद नहीं किया, बल्कि उन्होंने 21 मील का ये इंटरनेशनल वाटरवे एक गेटवे टोल प्लाजा बना दिया है। उन्होंने लगता है पाकिस्तान की फौज से कुछ सीख ही लिया है, और ट्रैफिक 70 से 80% कोलैप्स कर गई है। और अब जो है वो यूएसडीटी के अंदर युआन के बराबर या क्रिप्टो करेंसी में युआन में या क्लियरेंस में 2 मिलियन से 4 मिलियन की पेमेंट्स ली जा रही हैं, जिनमें चंद मुमालिक हैं जो बहुत ज्यादा कम पेमेंट करके जा रहे थे, जिनमें चाइना शामिल है, इंडिया शामिल है, पाकिस्तान शामिल है, तुर्की शामिल है, मलेशिया शामिल है, इराक शामिल है, बांग्लादेश शामिल है, लेकिन और रशिया का पूरा शैडो फ्लीट इसके अंदर शामिल है। लेकिन अब जो मामलात यहां पे सामने आ रहे हैं उनके अंदर ये वाज़े तौर के ऊपर आज जो ये खबर सामने आई है, ये जो इन्होंने मुज़ाकरात का ड्रामा चलाया अस्करांडू ब्रिगेड ने और कहा कि हमारे फील्ड मार्शल की पूरी दुनिया के अंदर बहुत जबरदस्त किस्म की वैल्यू है, फेवरेट फील्ड मार्शल है। ट्रंप ने भी ये ऐलान किया और पैसा तो ट्रंप ने कमाया है सारे का सारा, और ट्रंप के ऊपर इतना शदीद प्रेशर इस वक्त है क्योंकि अमेरिका में लोगों को खाने पीने और पेट्रोल डलवाने के दरमियान तय करना पड़ रहा है कि अब हम क्या करें। यूरोप में भी अगले महीने से आज शेल के बॉस ने ऐलान कर दिया है कि शॉर्टेज शुरू हो जाएगी, और आसिम मुनीर को इस वक्त चढ़ाने के लिए और पाकिस्तान की फॉर्म 47 सरकार चढ़ाने के लिए जिस तरह की बोंगियां मारी गई और जिस तरह की खबरें रिलीज की गई,
اس کے اوپر ایران نے ایک بڑی میسو قسم کی شٹ اپ کال دی ہے جو کہ اب پوری دنیا کو پتا چل گئی ہے. انہوں نے ان کا بلف کال آؤٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں کر رہے. اور پاکستان میں کیونکہ بہت زیادہ الٹی چھلانگیں ماری جا رہی تھی, تتے توے پہ باندر کی طرح چھالے مار رہا تھا اسکرانڈو بریگیڈ اور پاکستانی میڈیا, تو ان کو جواب جو ہے بڑا واضح یہ دیا گیا ہے کہ ان کی جو تیل لے کے یہ شپ سلن آ رہی تھی اس کو واپس موڑ دیا گیا ہے. اوقات یاد دلائی گئی ہے اس وقت پاکستان کی جو اس وقت 2 نمبر سرکار بیٹھی ہوئی ہے اس کو اس کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے شارٹیج تو جو ہے وہ اوور آل 70 to 80% ٹریفک اگر گر گئی ہے تو ہر جگہ ہو گئی ہے. اور ان آل فیئرنس ہر کسی کے جو ہے وہ اس نیشنل انٹرسٹ میں, چاہے وہ انڈیا ہو, چاہے وہ پاکستان ہو, چاہے وہ یورپ ہو, چاہے وہ مڈل ایسٹ ہو, گلف ہو, ہر کسی کے نیشنل انٹرسٹ میں یہی معاملات ہیں, یہی چیز ہے کہ جناب یہ مارکیٹ سٹیبل ہو جائے اور تیل کا فلو دوبارہ کھل جائے. اور مارکیٹ کی سٹیبلٹی کے لیے اس طرح کی خبریں پھیلائی جاتی ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں. عزیزان من, اس بات کو آپ نے سمجھنا ہے کیونکہ ایک ٹرمپ نے بیان دیا کہ جی میری بات چیت ہونے لگی ہے, اور میری ابھی بھی وہ بیان یہی دے رہا ہے ٹرمپ کہ میری بات چیت بڑی زبردست ہو رہی ہے اس وقت, مجھے تحفہ دیا گیا ہے تیل کا اور میں ایران کے ساتھ اب امن کی طرف جا رہا ہوں. حالانکہ دوسری طرف ایک ہاتھ سے امن کی بات کر کے دوسری طرف جو ہے وہ یو ایس فورسز وہاں پہ ڈپلوائے کی جا رہی ہیں. اور ایک اس اعلان کے اوپر اور دنیا کے اندر خبریں چھپنے کے اوپر صدر ٹرمپ نے کہا کہ جناب ہم صرف اور صرف جو ہے وہ جو بات چیت کر رہے ہیں ایران کے ساتھ اور معاملات سیٹل کریں گے, جے ڈی وینس جا رہا ہے, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس تمام ان خبروں کی وجہ سے مارکیٹ سٹیبل بھی ہوئی. مارکیٹ میں حالانکہ جن کا پیسہ لگا ہوا تھا کسی کا ڈوبا کسی کا اٹھا, لیکن تیل کی قیمتیں نیچے آئی ہیں. اور مارکیٹ کی سٹیبلٹی کی وجہ سے جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر لوگوں نے, ٹرمپ سرکار نے اور ٹرمپ سرکار کے دوستوں نے ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالر کمائے ہیں. اور اس کے لیے استعمال ہمیشہ جب بھی ایسا گندا کام کرنا ہوتا ہے تو پاکستانی فوج کا ہی کیا جاتا ہے, یہ تو تاریخ اس بات کی گواہ ہے باقاعدہ طور پہ. لیکن دوسری طرف اب اگر آپ کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ جناب واقعی ایران جو ہے وہ بات چیت کرنے کے اوپر تیار ہے, تو وہ بھی بڑے واضح طور کے اوپر ایران نے کہہ دیا کہ بھائی ہم تو بات چیت کسی قسم کی کوئی بھی نہیں کر رہے, یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے, یہ خبریں جھوٹی پھیلائی جا رہی ہیں. اور انہوں نے اپنی ڈیمانڈ دی ہے کہ ہمارا جتنا بھی خرچہ ہوا ہے, وہ جتنی بھی لاسز ہوئے ہیں وہ آپ پورے کریں, پہلی بات. دوسری بات, آپ ایران نے کہا کہ اسٹریٹ آف ہرمز باقاعدہ طور کے اوپر ہمارے حوالے کیا جائے. تیسری بات, سیکیورٹی گارنٹیز دی جائیں کہ کسی قسم کا فیوچر ملٹری ایکشن نہیں ہوگا. اور چوتھی بات, ہمارے جو بیلسٹک میزائلز ہیں جو کہ اسرائیل کے اوپر اور باقی دنیا کے اوپر برس رہے ہیں, اس پہ کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے وہ نہیں لگایا جائے گا, قدغن نہیں لگایا جائے گا, سینکشنز نہیں لگائی جائیں گی اور سینکشنز آپ کو اٹھانی پڑیں گی. یہ ایران بات کر رہا ہے. اور ایران نے واضح طور کے اوپر ہماری اطلاعات کے مطابق میں رپورٹ کر چکا ہوں کہ عاصم منیر سعودی عرب جب شہزادہ محمد بن سلمان سے ملنے گیا تھا اور ملاقات سے انکار ہو گیا تھا, بلکہ سعودی رائل فیملی میں کسی نے بھی ملنے سے انکار کر دیا تھا, آخر میں اس کو اپنا چپڑاسی شہباز شریف ساتھ لے جانا پڑا آخری دفعہ, جس کے بعد اس کی شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہوئی. تو وہ واپسی کے اوپر جو ہے وہ پہلے عراق گیا تھا, بغداد گیا تھا اور ایران بھی گیا تھا جب علی خامنئی جو ہے وہ زندہ تھے, لیکن انہوں نے اس سے ملنے سے انکار کر دیا تھا. اور نمبر 2 بھی نہیں ملے تھے, نمبر 3 ان کے یا نمبر 4 کوئی جا کے ملے تھے, تو ان کے اوپر اعتبار نہیں کیا جاتا. اور یہ مارکیٹ سٹیبل کرنے کے لیے یہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ ایران سے ہماری بات چیت چل رہی ہے, لیکن ایران کا انٹرسٹ کسی طور بھی اس چیز میں نہیں ہے کہ مارکیٹ جو ہے وہ سٹیبل ہو, کیونکہ اگر مارکیٹ سٹیبل ہو گئی تو امریکہ کو کوئی مجبوری نہیں ہوگی کہ وہ اس جنگ سے باز آئے اور وہ بندے کے بچہ بن جائے. یہاں پہ جو اس وقت کوشش کی جا رہی ہے تو جنگ سے باز رکھنے کے لیے مارکیٹ کی وولیٹیلٹی, کیونکہ ایران اپنا دفاع جو ہے وہ فوجی نقطہ نگاہ سے تو نہیں کر سکتا, امریکن مائٹ اور اسرائیلی ملٹری کے سامنے کسی طور بھی وہ اپنا دفاع تو نہیں کر سکتا, لیکن وہ کاؤنٹر اٹیک کر سکتا ہے. اور کاؤنٹر اٹیک وہ بڑا اسٹریٹجکلی جو ہے وہ ان ٹارگٹس کے اوپر کر رہا ہے جس کی وجہ سے گلوبل مارکیٹس, گلوبل فوڈ سپلائی, گلوبل انرجی سپلائی ڈسرپٹ ہوئی ہے, گیس سپلائی ڈسرپٹ ہوئی ہے, جس کی وجہ سے گلوبل آپ کو پتہ ہی ہے کہ فرٹیلائزر ڈسرپٹ ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے اب آنے والا جو طوفان ہے گلوبل مارکیٹس کے اندر اگلے مہینے سے 4 مہینے سے قحط کا خدشہ ہے. اس لیے انٹرنیشنل پریشر ہے اس وقت کہ کسی طور بھی یہ جنگ بند کی جائے. اگر مارکیٹ سٹیبل ہو گئی
اور اگر یہ مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر یہ کامیابی سے بیٹھا لیا ایران کو تو مارکیٹ سٹیبل ہو جائیں گی اور امریکہ اور اسرائیل پریشر سے نکل آئے گا، اور اسرائیل تو اس تمام بات چیت کے باوجود ایران کے اوپر حملہ جاری رکھے ہوئے ہے، اور ایران بھی کاؤنٹر اٹیک کر رہا ہے، اور پاکستان درمیان میں کیا کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ جناب ہم نے بات چیت کرنی ہے۔ اب اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ پوری دنیا کا انٹرسٹ تو بات چیت کے اندر ہی ہے، لیکن امن مکمل ہونا چاہیے، اسرائیل کو باز رکھیں، اس کو چپ کروائیں، اور ایران کی جو جائز ڈیمانڈ ہے وہ پوری کرنی چاہیے، اور اب یہ مذاکرات بند دروازے کے پیچھے نہیں ہوں گے۔ یہ جو چپ چپیتے خبریں چھپوائی جا رہی ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بڑی انٹرنیشنل پریسٹیج ہے، پلے نہیں تیلات کر دی میلا میلا، جو ڈرامہ لگایا ہوا ہے اس وقت پاکستان کی سرکار نے، پاکستان کے فراڈ سرکار نے، میرا خیال میں اس کو بند ہونا چاہیے، اور بند ہوگا کیونکہ ابھی تو پیٹرول پمپوں کے اوپر لائنیں لگی ہیں۔ جب آٹے کے لیے لائنیں لگیں گی تو پھر آپ سوچیں کہ وہ لائنیں کدھر جائیں گی۔ جو قوم اپنی آزادی کے لیے نہیں نکلی وہ ظاہری بات ہے کہ اپنے پیٹ کی خاطر نکلے گی، اور جب پیٹ کی خاطر نکلے گی تو رائٹس ہوں گی، اور رائٹس سے ریولوشنز آتی ہیں عزیزان من، یہ ان کو خطرہ پڑا ہوا ہے۔ آپ کسی بھلیکے کے اندر نہ رہنا، یہ ڈرامہ ہے ٹوٹل جو یہاں پہ چلایا جا رہا ہے، کرپشن ہے جو چھپائی جا رہی ہے، کی جا رہی ہے، تو میرے خیال میں اس کو کال آؤٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ کے ساتھ جو ہے وہ رات کو مزید تفصیلات جو ہے وہ وار رپورٹ کے اندر میں ڈسکس کروں گا لازمی، اور اس کے علاوہ کچھ میرے پاس عمران خان سے متعلق بھی خبریں، وہ بھی میں کچھ چند گھنٹوں کے بعد آپ کے سامنے پیش خدمت کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔